बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तासीर अलमास लाई जरियान कोर्स। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत होंगे। आज मैं जो प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ वह है तासीर अलमास लाई जरियान कोर्स। नाज़रीन, आज मैं आपको इकलाम, जरियान, सूरत अंदाज और ज़कावत इसकी वजह से होने वाली बीमारी यानी मर्दाना कमज़ोरी के बारे में तफसील से बताऊँगा। नाज़रीन, अब मैं आपको बताऊँगा कि इकलाम क्या है। अक्सर नौजवान जब बालग होते हैं तो इनको इकलाम का मसला दरपेश आ जाता है। रात को हालत नींद में बुरे ख्वाब या बाज़ दफ़ा बगैर ख्वाब के मनी के खारिज हो जाने को इकलाम कहते हैं। नाज़रीन, किसी कुंवारे और गलत कार्यों से बचे हुए नौजवान को इकलाम महीने में 2 या 3 बार हो जाना नुकसानदेह नहीं होता बल्कि फ़ायदेमंद है। इकलाम का बिल्कुल ना होना भी बीमारी है और इकलाम का ज़्यादा होना भी बीमारी है। इकलाम का कभी कभार हो जाना बिल्कुल एक फितरी अमल है। कुदरत ने मर्द का जिनसी निज़ाम ऐसा बनाया है कि जब मनी की थैलियाँ मनी से भर जाती हैं तो हालत नींद में जो ज़ायद मनी होती है वो खारिज हो जाती है। लेकिन मसला तब बनता है जब हम फितर के निज़ाम से बगावत करके अपने जिस्मानी और जिनसी निज़ाम को ख़राब कर बैठते हैं। इकलाम की वजूहात। इकलाम की सबसे बड़ी वजह मुजज़नी है। इसके अलावा अगलाम बाजी यानी लड़कों से बदफेली, गर्म अशिया का कसरत इस्तेमाल, मसाने की कमज़ोरी, रात देर से पेट भरकर खाना खाना और सो जाना, पेशाब से भरे मसाने को खाली किए बगैर सो जाना, गंदी फिल्में देखना, रोमानी नावल पढ़ना और गंदे ख्यालात का हर वक्त ज़हन पर सवार रहना और चित सोना। अगर आप इकलाम का मुकम्मल इलाज चाहते हैं तो इन चीज़ों से हत्तल इम्कान परहेज करें। नाज़रीन, अब आपको जरियान के बारे में बताता हूँ। जरियान के लुग़वी मानी जारी होने के हैं। इस मर्ज़ में मामूली ख्याल, शहवानी, पाखाना और पेशाब करते वक्त खुद ब खुद खारिज हो जाया करती हैं। इसका सबसे बड़ा सबब तो ज़कावत हिस्सा है जो जलक, मुजज़नी, अगलामबाजी, कसरत जमा और कसरत शहवत से पैदा हो जाती है। इस मर्ज़ में मामूली शहवानी ख्याल या कवज़ के भी और बिला इरादा उसे मखसूस से मनी खारिज होती रहती है। मनी जिस्म में इंसानी की बुनियाद है, लिहाजा इसके ज़्यादा अखराज से जिस्मानी व जिनसी कमज़ोरी लाक हो जाती है। इस बीमारी का बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये नामर्दी की तरफ ले जाती है। नाज़रीन, अब मैं आपको जरियान की शिनाख्त के बारे में बताता हूँ। जरियान की इब्तदाई हालत में मनी भी गाढ़ी होती है, पेशाब करते वक्त निकली हुई दिखाई देती है। तब मरीज को इलाज का ख्याल आता है, लेकिन सफ़ेद मनी पतली हो जाती है और पेशाब के साथ मिलकर खारिज होती रहती है तो ज़हर निकलती हुई मालूम होती है। इसलिए मरीज समझता है खुद ब खुद आराम आ गया है। वो इलाज से लापरवाह हो जाता है। जुमा यानी मिलाप के वक्त बगैर मनी का निकलना ख्वाह पेशाब से पहले या दरमियान में या बाद में खारिज हो, चलते फिरते ख्वाहिशात शहवानी के पैदा होने से निकल जाए, आंखों के गिर्द से हल्के और आंखों के गिर्द पतंगे और चिंगारियां उड़ती हुई दिखाई देती हैं, गालों का पिचकना, मुंह पर छाइयां, मैदे की खराबी, तजाबियत मैदा, नजर कमजोर, छोटी छोटी बातों को भूल जाना, चिड़चिड़ापन, दिमाग की कमजोरी, कमर दर्द, सुस्ती, थकावट और कायली, जिस्मानी कमजोरी, काम करने को दिल ना चाहना और कोई परेशानी नहीं, हर वक्त परेशान रहना, इस मर्ज़ की अहम इलामात है। नाज़रीन, अब आपको सूरत अंदाज के बारे में बताता हूँ। ये क्या होता है और किस वजह से होता है। सूरत अंदाज यानी मर्द का जल्दी फारग हो जाना एक ऐसा मर्ज है जो फेले जमा के तकवील नहीं होने देता। मर्द और औरत के मिलाप में हकीकी इत्मीनान इस बात में पोशीदा है कि औरत और मर्द इस फेल को इस तरीके से अंजाम दें कि दोनों के जिनसी जज्बात की तस्कीन हो जाए। जब मर्द जल्दी फारग हो जाने के मर्ज में मुब्तला होता है तो वो बाहमी मिलाप के फेल को मुकम्मल तौर पर सर अंजाम नहीं दे पाता। इस मर्ज में मुबला मर्द मिलाप शुरू करने से पहले ही डिस्चार्ज हो जाता है या कभी दुखूल के फौरन बाद ही फारग हो जाता है। ये इतना कम वक्त होता है कभी औरत पूरी तरह से गर्म ही नहीं हो पाती कि मर्द अंजाल हो जाता है। ऐसे मर्द को शर्मिंदगी से बचाने के लिए यहाँ एक कोर्स तासीर अलमास लाई जरियान कोर्स तैयार किया गया है, जिसके इस्तेमाल से आपको इस मर्ज से छुटकारा हासिल कर सकते हैं, अपनी टाइमिंग को दुगना कर सकते हैं। नाज़रीन, अब आपको ज़कावत इसकी वजह से होने वाली मर्दाना कमजोरी के बारे में बताता हूँ। ज़कावत हिस्स क्या है ये जानना हर मर्द के लिए ज़रूरी है, वो शादीशुदा या गैर शादीशुदा, ताकि इसका शिकार होने से बचा जा सके। अगर बदकिस्मती से यह मर्ज हाल लाहक हो जाए इससे बर वक्त छुटकारा पाया जा सकता है। थोड़ी सी तहरीक या ख्याल आने से किसी लड़की से फ़ोन पर बात करने या फिल्म देखने के दौरान या सोबत से कबल गोसो कनार में कच्ची मनी का ज़्यादा खराज होकर शहवत का टूट जाना, कोई जिनसी तहरीक पढ़ते हुए मादा मनी कतलों का ज़्यादा खराज हो जाना ज़कावत हिस्सा लाता है। नौजवानों और गर्म मजाज वालों को ये मसला आम पाया जाता है। इसकी सबसे बड़ी वजह मुजज़नी, ज़रूरत से ज़्यादा जमा करना, लौंडेबाजी करना, गर्म अशिया का ज़्यादा इस्तेमाल करना, बार बार सेक्स क्रिएट करना और परफॉर्म न करना, जिनसी ख्यालात में मगन रहना, मादा मरने का पतला होना, हर वक्त उस खास को मसलते रहना, गंदी फिल्में देखना, ये सब इसकी बुनियादी वजूहात है। ये मर्दों, नौजवानों, शादीशुदा और कुंवारों सब में हो सकती है। नाज़रीन, अब आपको बताता हूँ कि मुजज़नी या जलक
کی وجہ سے اسے خاص میں جو مسائل یا خرابیاں پیدا ہوتی ہیں ان کے بارے میں بتاؤں گا۔ موج زنی کی وجہ سے اسے خاص میں جو مسائل پیدا ہوتے ہیں وہ یہ ہیں، مثلا عضو کا جڑ سے پتلا ہو جانا۔ ناظرین اب آپ کو بتاتا ہوں عضو خاص یا عضو تناسل جڑ سے پتلا کیوں ہوتا ہے۔ عضو خاص کا جڑ سے پتلا ہونا اس کی وجہ مادہ جب جوانی میں قدر ہوتا ہے تو جسم کے باقی حصوں کی طرح اسے خاص کی بھی گروتھ ہوتی رہتی ہے۔ وہ اس وقت وہ موج زنی یا الٹے کاموں میں ویسٹ کر دیتا ہے۔ ہاتھ کی رگڑ انتہائی خطرناک ہوتی ہے، اس کی وجہ سے اسے خاص سے جڑ سے پتلا اور نیچے سے موٹا ہوتا ہے۔ اسے خاص کی کجی، ناظرین اب آپ کو بتاتا ہوں اسے خاص کی کجی کس وجہ سے ہوتی ہے۔ مسلسل موج زنی اور غلط کاری کی وجہ سے اسے خاص کی نشو میں رک جاتی ہے، اسے خاص میں کجی یعنی ٹیڑھا پن آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے لطف اندوز نہیں ہو پاتا اور مرد جنسی فعل کو بخوبی انجام نہیں دے پاتا اور ذاتی زندگی متاثر ہوتی ہے۔ یہ منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ ناظرین اب آپ کو اسے خاص کی 2 خرابیوں کے بارے میں تفصیل سے بتاؤں گا۔ آئندہ پروگرام میں اسے خاص کی باقی خرابیاں جن میں اسے خاص کی کوتاہی، اسے خاص کی باریکی، اسے خاص کا مسکولر فریکچر، اسے خاص کا پیرالائز ہو جانا، اسے خاص کی جگہ رنگ سا بن جانا شامل ہے۔ ہر ایک کے بارے میں تفصیل سے بتاؤں گا۔ آپ ہمارے سارے ایپیسوڈ باقاعدگی سے واچ کریں جن میں آپ کو اسے خاص کی خرابیوں اور علاج سے متعلق بہت سی معلومات حاصل ہوں گی، جس سے آپ اپنی ازواجی زندگی خوشگوار بسر کر سکیں گے۔ ناظرین اب آپ کو جریان کے علاج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ جریان قابل علاج مرض ہے۔ تاثیر ہربل فارما اینڈ دواخانہ ڈویژن ڈسٹرکٹ کے شعبہ ریسرچ میں کوالیفائڈ حکمہ سائنٹسٹ تجربہ کار ماہرین کی زیر نگرانی جریان کے لیے بڑی مؤثر دوا تیار کی ہے۔ اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے اس سے جریان نہ صرف ہمیشہ کے لیے ختم ہوتا ہے بلکہ مادہ مانویہ بھی گاڑھا ہو جاتا ہے، نیز اعصاب، دل، دماغ کو بھی تقویت ملتی ہے اور وہ مقوی دوائیں استعمال کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جوانی میں کی غلط کاریوں کے مہلک اثرات جسمانی نظام کی دوائی کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں۔ کثرت مباشرت سے جنسی کو دودھ اپنا فعل صحیح طور پر انجام نہیں دے پاتے، جس کے باعث صورت انزال، قوت دفاع کی کمی، مریض قبل از وقت جنسی، جسمانی اور اعصابی کمزوری میں مبتلا ہو جاتا ہے، ذہنی انتشار بڑھ جاتا ہے، قوت دفاع میں کمی پیدا ہوتی ہے، تولیدی مادے کمزور پڑ جاتے ہیں، انسان وقت سے پہلے بوڑھا نظر آنے لگتا ہے، خواہش مباشرت ختم ہو جاتی ہے۔ ہر قسم کے جریان کے لیے اکثر اعظم ہے، یہ منی اور مزی کو روک کر اسے گاڑھا کر دیتا ہے۔ اس کا استعمال جریان کی ہر قسم کی منی اور مزی کو بیچ سے اڑا دیتا ہے۔ جلد زیادہ کے لیے منی کو بڑھانے اور گاڑھا کرنے والی اس دوا سے بڑھ کر کوئی دوائی نہیں ہے۔ شوگر کے مریض بھی قوت خاص کے لیے اس کورس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جریان کثرت مباشرت سے کھوکھلے جسم کو دوبارہ جاندار بنا دیتا ہے۔ قدیم اور جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قسم کی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد تاثیر الماس لائی جریان کورس کا محفوظ اور مؤثر طریقہ اور ذہنی اور جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دوران پر تاثیر الماس لائی جریان کورس مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج پاتے ہیں۔ ہمارے پاس جریان کی بیماری کے سینکڑوں لوگ آتے ہیں جو ہر طرح کے علاج پورا کر کے بھی اور طرح طرح کی دوائیاں استعمال کرتے بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں قدرتی علاج پر بھروسہ کریں کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ اس بات کا شکار ہیں تو دیر نہ کریں بلکہ آج ہی اپوائنٹ لے کر تاثیر نام تشریف لائیں جو گزشتہ 80 سالوں سے عوام الناس کی خدمت کر رہا ہے۔ مکمل چیک اپ بعد میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس ماہ سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے نجات حاصل کریں۔ ناظرین اب میں آپ کو تاثیر الماس لائی جریان کورس کی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتاتا ہوں۔ جریان کے مریض کا احتیاطی تدابیر عمل پیرا ہونا بہت ضروری ہے۔ گھروں میں اشیاء مثلاً مرغ، انڈا، مچھلی، گائے کا گوشت، تیکے، چائے اور منشیات سے مکمل پرہیز کریں۔ ہلکی پھلکی ورزش اور پیدل چلنا مفید ہے۔ زیادہ دیکھकर سائیکل اور گھوڑے کی سواری سے پرہیز کریں۔ فحش خیالات، لٹریچر اور فلموں سے بچیں۔ لوٹے میں پانی ڈال کر اسے تخاص پر اور ٹیسٹیکل پر ڈالیں۔ ناظرین اب آپ کو تاثیر الماس تلائی جریان کورس کی مکمل خوراک کے بارے میں بتاتا ہوں۔ غذا اور پرہیز ازالہ مرض میں بڑے معاون ہوتے ہیں۔ جریان کے مریض کو غذا میں کدو، ٹنڈے، مولی، گاجر، شلجم، چنے کا شوربہ، مونگ کی دال، فروٹ میں ناشپاتی، میٹھا، کینو، سیب اور مالٹا استعمال کریں۔ ناظرین یہ تو تھا آج کا ہمارا پروگرام۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ بہت سی معلومات آپ کو حاصل ہوئی ہوگی۔ اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔